Alright guys, we have our first guest here. Please welcome him. This is Hamad Safi, a young teacher and a motivational speaker, aka Nanna Professor. Please give a big hand to him. About Hamad, he is just 11 years old. Nanna, please Hamad. थैंक यू सो मच, आप दोनों तशरीफ लेकर आए. अच्छा, मैं अभी बैठा हुआ था तो मेरी हम्माद से थोड़ी सी गपशप हो रही थी, तो उन्होंने मुझे डांटा एक दो बातों पे. एक तो उन्होंने कहा कि मैं नन्ना प्रोफेसर सिर्फ नहीं हूँ, मैं नन्ना प्रोफेसर और नन्ना सहाफ़ी भी हूँ. तो इस चीज़ को ज़रा हम वैलिडेट करते हैं, इनसे पूछते हैं कि ये क्या आज हमें बताने आए हैं. ही इज़ अ मोटिवेशनल स्पीकर जो कि आज 10 साल के हैं और पिछले 2 सालों से मोटिवेशनल स्पीचेस दे रहे हैं. तो विदाउट अ डिले आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट हमाद कि आप अपना वायरलेस माइक ऑन करें, बेशक खड़े होकर बेशक बैठ के, जैसे आपके लिए इजी हो. ठीक है, तो थैंक यू. In the name of Allah, who is the most merciful and compassionate, the King of the Kings, the Lord of the Lords, and the Creator of all the creatures, who knows all about the hidden truth in the human heart. Dear fellow students and my country fellow mates, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. My name is Hamad Safi. I'm working as freelancer. I'm working as motivational speaker, and I am a Nanna professor, and I'm a journalist at Nanna Sahafi. पूरे एशिया में लोग मुझे 2 नामों से जानते हैं, 2 नामों से. पहला है नन्ना सहाफी. नन्ना सहाफी लोग मुझे बुलाते हैं प्यार से, और दूसरा है नन्ना प्रोफेसर. लेकिन मैं ये राज जो है ये मैं आज शेयर करना चाहता हूँ कि ना मैं एक नन्ना सहाफी हूँ और ना एक प्रोफेसर हूँ, बट मेरा जो काम है, जो मैं काम कर रहा हूँ सोसाइटी के लिए, वो एक सहाफी और एक प्रोफेसर है. इसलिए लोग मुझे प्रोफेसर और सहाफी बुलाते हैं. And I am an inspiration. मैं एक इंस्पिरेशन हूँ सहाफी और प्रोफेसर और लोगों के लिए, उनके लिए मैं एक इंस्पिरेशन हूँ. साथ साथ बताते चलूँ कि सहाफी और प्रोफेसर जो है, ये these both are really important for our society. ये दोनों बहुत इम्पोर्टेंट है हमारी सोसाइटी के लिए. क्यों? क्वेश्चन मार्क बनता है कि क्यों इम्पोर्टेंट है. प्रोफेसर जो है वो हमारी मुआशरे को बनाते हैं, हमारे मुआशरे को तरबियत करते हैं, और सहाफी का काम जो होता है उसी तरबियत शुदा मुआशरे को उसकी तस्वीर जो है पूरी दुनिया को दिखाना. ये दोनों का काम है, और आजकल के दौर में ये दोनों बहुत ज्यादा जरूरी है. लेकिन आप अगर हमारे मुआशरे में देखें, हमारी सोसाइटी में आज किसी भी बच्चे से पूछे, या वो कहेगा कि डॉक्टर या इंजीनियर या पायलट और या आर्मी ऑफिसर, इनके अलावा उनके पास कोई ड्रीम, कोई आइडिया नहीं होता. लेकिन आज ये बच्चे, मैं उनकी इंस्पिरेशन हूँ, और बहुत जल्द या कभी ना कभी सुनने को मिलता है कि मैं एक प्रोफेसर या एक सहाफी बनना चाहता हूँ, लेकिन मैं उनके लिए एक इंस्पिरेशन हूँ. अब बच्चा कहता है कि मैं एक सहाफी या एक प्रोफेसर बनना चाहता हूँ, उसकी एक ड्रीम बनती है. आजकल उसकी एक ड्रीम होती है कि मैं एक सहाफी या एक प्रोफेसर बनना चाहता हूँ. हर एक बच्चा भी ड्रीम करता है. दरअसल मैं कल जब मुझे बताया गया कि आपकी कल स्पीच है, आपकी मीट सीनियर्स में आपकी जो कल स्पीच है, तो मैंने आप लोगों की वेबसाइट खोली, और वेबसाइट पे मैंने देखा, मतलब माशाल्लाह आप लोग बहुत अच्छा काम करें, और वेबसाइट पे मैंने देखा कि आप लोग एजुकेशन के हवाले से एजुकेशन पे काम कर रहे हैं. आप लोग लीडरशिप पे काम कर रहे हैं, आप लोग इंडस्ट्री पे आप लोग काम कर रहे हैं, और आप लोग जो पेट्रियटिज्म आप लोग काम कर रहे हैं. माशाल्लाह मैं बहुत इंस्पायर हुआ, और उसी के हवाले से मैंने आज टॉपिक मतलब रेडी किया, और वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा. हमारी तालीमी निज़ाम आजकल के 21st सेंचुरी के तकाज़ों के मुताबिक हमें क्या डेवलपमेंट दे रही है. क्वेश्चन बनता है, हमारी तालीमी निज़ाम जो है वो इंटरनेशनल मार्केट में क्या कॉम्पीट कर रही है कि नहीं, ये भी एक क्वेश्चन बनता है. लेकिन मैं बताता चलूँ कि हमारा तालीमी निज़ाम जो है वो पुराना है, 250 साल पुराने, 150 साल पुराने.
لیکن ہم چاہتے ہیں کہ ہم اپنی تعلیمی نظام میں ایجوکیشن میں چینج لائیں تو سب سے پہلے اپنے آپ میں چینج لائیں گے اور ہم نے اسی 150 سال پہلے جانا ہے تب ہم اپنے تعلیمی نظام میں چینج لائیں گے تب ہم اپنی تعلیمی نظام میں تبدیلی لائیں گے. آپ اگر پرائمری لیول پر دیکھیں تو بچے بہت زیادہ ہوتے ہیں بچے اسکول میں بہت زیادہ ہوتے ہیں لیکن وہی بچے جب انٹرمیڈیٹ لیول تک پہنچتے ہیں تو ان کی تعداد نہیں ہوتی کلاسوں میں ان کی تعداد اسکول میں نہیں ہوتی. کیوں؟ یہ درمیان میں بہت بڑا گیپ کیوں بنتا ہے؟ یہ انٹرسٹ کے ذریعے سے لیس انٹرسٹ اسٹوڈنٹس کا انٹرسٹ یہ نہیں بننا. اسٹینڈرڈ لینگویج انگلش ہے. سب کانٹیننٹ میں جب انگریزوں کی حکومت آئی 1830 کا 1830 کا تعلیمی نظام ابھی بھی ہے. سوال کرتا ہوں کیا 1830 میں پاکستان تھا؟ کیا 1830 میں پاکستان تھا؟ نہیں تھا. تو 1830 کا نظام ادھر کیا کر رہا ہے؟ تعلیمی نظام کیا کر رہا ہے ابھی تک؟ ہمیں چاہیے کہ ہم اسے چینج کریں. اور یہ تعلیمی نظام ہم کیوں چینج نہیں کریں آپ کو بتاتے چلو کہ جو ہے یہ وہی پرانا تعلیمی نظام ہے انگریزوں کا دیا ہوا. انہوں نے ان کو بتایا اپنے جو لوگ تھے ان کو بتایا کہ ان سب کانٹیننٹ کے لوگوں کے لیے اس طرح کا تعلیمی نظام بنانے کہ وہ ہمیشہ کے لیے ہمارے غلام ہمارے نوکر رہے. ان کو نوکر چاہیے تھے اور انہوں نے ہمارے تعلیمی نظام جو ہے عربی فارسی سے ہٹا کر انگریزی میں کر دیا اور کہہ دیا جس کو انگریزی آتی ہے اس کو نوکری ملے گی. اور اسی وقت 10 کروڑ مسلمان جو تھے وہ ان ایجوکیٹڈ رہ گئے. کیوں؟ آج کل 16 سال تو ہم تعلیم کرتے ہیں 16 سال کو ہم صرف انگریزی سیکھنے میں لگاتے ہیں. 16 سال ہم اپنی انگریزی میں ہی لگا دیتے ہیں. اپنے جو 16 سال ہوتے ہیں اسکولز کے کالجز یونیورسٹی کے وہ ہم انگریزی میں لگاتے ہیں اس کو سیکھنے میں. تو وہی پرانا سسٹم جو ہے ابھی بھی ہے ہمارے پاس. ہمارا جو تعلیمی نظام ہے وہ بائس سسٹم ہے طبقاتی نظام ہے. وہ فرقوں میں تقسیم ہو گیا. غریب لوگوں کے لیے غریب والا تعلیمی نظام مڈل کلاس لوگوں کے لیے مڈل والا تعلیمی نظام اور ایلیٹ کلاس لوگوں کے لیے پھر آکسفورڈ بکراؤس یہ اونچے یہ ایلیٹ کلاس اسکول کالجز یونیورسٹیز ان کے لیے الگ ایجوکیشن ہے. ہمیں چاہیے کہ نیا ایجوکیشن اور ہماری زبان میں اور ایکول ملے. ایکول ایجوکیشن ہر ایک انسان کو ایکول ایجوکیشن ملے. یہ ہر ایک انسان کا رائٹ ہے. ہر ایک انسان کی یہ رائٹ ہے کہ ان کو ایکول ایجوکیشن ملے. لیکن ہمارا تعلیمی نظام طبقاتی نظام وہ بائس سسٹم ہے. اس لیے ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم رٹا گوٹا نقل کرتے ہیں رٹے مارتے ہیں پورا سال کچھ بھی نہیں کرتے. لیکن جب ایگزامس کا دور آ جاتا ایگزامس کا وقت آتا ہے تو ہم سے بڑی پوٹینشل رہتا وہ بڑی زیادہ پسورے نہ کیا زیادہ ٹھیک ہے. اور پھر ہم کیا کرتے ہیں؟ رٹے لگاتے ہیں گورا لگاتے ہیں. پھر ایگزامس میں ہم نقل کرتے ہیں ایک دوسرے پہ یا پیپر چھپاتے ہیں یا ہاتھوں میں کبھی کئی بھی جگہ ہم پیپر چھپا لیتے ہیں. کیا ہوتا ہے کہ ہاتھ میں چیکنگ کبھی ہوتی ہے کبھی نہیں ہوتی تو ہم چیٹنگ کرتے ہیں. پھر اس سے کیا ہوا؟ ہمیں ڈگری تو مل گئی سرٹیفکیٹ تو مل گئی. وہ بابا کا شیطان میں بھول گیا کہ بی اے کیا نوکری ملی شادی ہو گئی ریٹائر ہو گئے مر گئے. یہ کیا ہوا؟ یہ کیا زندگی ہے؟ ہماری آج کل زندگی اسی پہ بیسٹ ہے. یہ وہی پھر وہی کہاوت بنتی ہے کہ بی اے کیا پھر نوکری مل گئی ریٹائر شادی ہو گئی ریٹائر ہو گئے مر گئے بس. یہ ہماری آج کل کی زندگی ہے. اور ساتھ ساتھ ہم اپنی انڈسٹریز کے بارے میں بتائیں کہ سب کانٹیننٹ میں برصغیر میں اس وقت انگریزوں نے جو برصغیر جہاں سب کانٹیننٹ کے جو لوگ تھے ان کے ذہن میں یہ بات ڈالی کہ آپ کے ملک میں جو چیز بن رہی ہے انڈسٹریز جو چیز بھی بنا رہی ہے وہ بیکار ہے جس کو ہم دیسی بولتے ہیں. دیسی چیز بیکار ہے لیکن باہر ملک کی جو بھی چیز ہوتی ہے اس کی ہم بہت عزت کرتے ہیں. وہ برانڈڈ چیز ہوتی ہے. آج بھی ہم فخر محسوس کرتے ہیں. یہ کسی کے پاس موبائل ہوگا وہ نکالے گا اپنے دوست کو بتائے گا مطلب شو آف کرے گا کہ ہمارا لندن نہ رہنے ہم بہت خوش ہوتے ہیں فخر محسوس کرتے ہیں ہم کہ ہمارے پاس لندن کا موبائل. یا آج کل کسی بھی گھر پہ رشتہ آتا ہے تو امی سب سے پہلے بیٹھ جاتی ہے اور کہتی ہے بس آواز بھی خوش میں نہیں آ کے دے. لوگ فخر محسوس کرتے ہیں غلام ہوتی ہے. لوگ فخر محسوس کرتے ہیں وہ باہر کرتی فورن میں لوگ فخر محسوس کرتے ہیں. اور یہ وہی انگریز کی وہ بات ہے. انہوں نے ہماری جو ہے آپ سے میں سوال پوچھے ٹویوٹا مرسڈیز یا ہونڈا سوزوکی یہ ساری کمپنیز کیا ہے؟ یہ یوروپ اور جاپان کی کمپنیز اور یہ ان کے بچوں کے نام ہے. ایگزامپل دیتا چلوں کہ آپ لوگوں کا نام نہیں لیتا خیر اپنا نام لیتا ہوں
کہ آپ لوگوں نے کبھی سنا ہے کہ ہمارا ساتھی کو لاؤ حال بہت ٹھنڈا ہے کہ حال کو گرم کرے؟ آپ لوگوں نے کبھی سنا ہے کبھی؟ آپ لوگوں نے کبھی سنا کہ سے پولیرا والا پسے تھوڑی بڑی پسوا بستے ہیں؟ کبھی سنا ہے آگے والا جواب دیتے ہیں سے پولی میں 15 لاکھ روپے بستے ہو 15 مارتے؟ کبھی سنا ہے؟ نہیں نا. ہم صرف یہ ٹویوٹا اور سوزوکی یہ ان کے بچوں کے نام ہے, انہوں نے یہ ایجاد کیا تو ان کی چیز برانڈڈ ہوئی. اس جن کا گرو یوشیتم لینا شنوں کا تو نے پہلے تپوس کو یا چی ایسی ہائر ایسی جو بھی ہوا ہم بولتے ہیں جاپانے نے. جاپان کیوں نہیں ہے پھر ہم بولتے ہیں زبردست اصلی چیز ہے, اس کو ہماری یہ نمبر 1 چیز ہے, لیکن میڈ ان پاکستان یہ بیکار چیز ہے, یہ نہیں چلے گی. 2 دن کی ہے یا 1 دن کی ہوگی, یہ نہیں چلتی پھر. یہ ہمارا سسٹم بنا ہوا ہے. اس وقت انگریزوں نے اس وقت ہمارے دماغ میں یہ بات ڈالی تھی اور آج بھی ابھی بھی اسی وقت بھی ہمارے دماغ میں یہ ہوتا ہے. ہم نے اپنے تعلیمی نظام سے کیا بنا ہے کہ بس تعلیم کرو, 16ویں تعلیم حاصل کرو, PhD کرو اور نوکری ملی. ہم نوکری کے پیچھے بھاگتے ہیں. آج بھی ہم کسی بھی گھر میں اگر دادی یا امی سے پوچھ لے تھوڑے تعلیم سونا ضروری ہے, تعلیم چکو سب ہم تب ملائے گی, وہ زویا تعلیم کا واچ نوکری در تب ملائے گی, کوئی اچھی نوکری ملے. ہر ایک انسان نوکری کی سوچتا ہے. کیوں؟ اس وقت جو انگریزوں کو غلام چاہیے تھے, نوکر چاہیے تھے اس وقت 1857 میں, تو ان لوگوں نے ایسا تعلیمی نظام بنایا کہ آج بھی ہے اور ہم نوکر بنتے آ رہے ہیں. ہم صرف تعلیم کرتے ہو کہتے ہیں بس نوکر بن جائے, یہ بھی بہت بڑی بات ہے. ہم نوکری کے لیے تعلیم حاصل کرتے ہیں. آپ دیکھیں پاکستان دنیا میں آپ لوگوں ہونیسٹلی بتائیے گا, میں بہت پوچھوں گا کہ آپ میں سے کتنے لوگ ہیں کہ جانتے ہیں پاکستان 7 نمبر میں پوری دنیا میں کہ اچھے سائنٹسٹ اور انجینئرز بنا رہے ہیں؟ ہونیسٹلی پتہ ہے کن لوگوں کو پتہ ہے؟ چند 1-2-3 لوگوں کو پتہ ہے. اپنے ملک کے بارے میں بھی لوگ نہیں جانتے. ہماری ہسٹری جو ہے ہم نہیں جانتے بالکل کہ ہماری ہسٹری میں کیا تھا, لیکن جو قوم اپنی ہسٹری نہیں جانتی اس کی جغرافی نہیں ہوتی اور وہ آگے نہیں بڑھتی, وہ مطلب ڈیولپمنٹ نہیں کر رہا. کچھ لوگوں کو پتہ ہے کہ پاکستان دنیا میں 7ویں نمبر پہ انجینئرز اور سائنٹسٹ بنا رہے ہیں, لیکن ہم نے لیڈرز نہیں بنائے. بات کروں کہ یورپ میں جو بھی یونیورسٹیز کالجز ہوتے ہیں وہ وہاں پہ تلاش کرتے ڈھونڈتے اپنے کمپیوٹرز کے ذریعہ کہ یہاں پہ کچھ ایسے لوگ ہیں جن کے اندر لیڈرشپ کی کوالٹیز ہیں. کچھ وہ ان کو ڈھونڈتے پھر اور ان میں پھر اسے فنڈ دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ فنڈ آپ نے جا کے غریبوں کو دے دیں, ان کے لیے سکولز کھولیں, ان کو اور کی طریقے سے کہتے کہ بہترین لیڈر کیا ہوتا ہے. بہترین لیڈر اقبال رحمۃ اللہ علیہ فرماتے کہ بہترین لیڈر کون ہے؟ جس کی نکاح بلند سخت لواد چاپو سوچ, یہی ہے رخت سفر میر کارواں کے لیے, جس کی سوچ بڑی ہو, جس کی سوچ بلند ہو, جس کی سوچ بلند ہو, جس کی سوچ بڑی ہو, اس کے آس پاس جو فرینڈز ہوں گے پازیٹیو فرینڈز ہوں گے وہ بھی پازیٹیو ہوں. اور اگر میں اسی موقع پر یہ بات کہوں کہ دیگر بارے راز آیت کے نائے فقیر بات آیت کے نائے, دوبارہ میری طرح راز جاننے والے آئے یا نائے لیکن یہ فقیر دوبارہ نہیں آئیں گے, یہ بھی سچ بات ہے. پوری دنیا میں جب سے دنیا بنی اب تک آپ لوگوں کی جیسی امت اللہ نے کبھی نہیں بنائی. ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے, اس جیسی امت اللہ نے کبھی نہیں بنائی. اور یہی امت ہے. آپ لوگوں سے میں ایک سوال پوچھتا ہوں کہ کتنے اقبال کے 2 راستے نا, مطلب انہوں نے 2 خواب دیکھے تھے. پہلا خواب تھا کہ پاکستان بنائے گا, انہوں نے ایک لیڈر بھی پیرا مالیہ بنایا, اور پاکستان ان کا پہلا خواب تھا کہ پاکستان بنے گا. کوئی مجھے بتا سکتا ہے کہ ان کا دوسرا خواب کیا تھا؟ کوئی بتا سکتا ہے؟ کوئی بتا سکتا ہے کہ دوسرا خواب کیا تھا اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا؟ کوئی بھی نہیں جانتا. ان کا دوسرا خواب یہ تھا کہ آنے والے دور میں وہ اس امت کی بات کریں, اس نسل کی بات کریں کہ یہ نسل مجھے دوبارہ زندہ کرے گی. اب آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ دوبارہ کیسے زندہ ہوگا؟ وہ تو مر چکا ہے, وہ دوبارہ کس سے زندہ ہوگا؟ ہم ان کے کلام کو اٹھائے. ایک انگریز اقبال کے بارے میں کہتے ہیں کہ he was the man of his age, he was the man above his age and he was the man of war of his age. وہ اپنے دور کے آدمی تھے. اقبال رحمۃ اللہ علیہ جو تھے اپنے دور کے آدمی تھے, انہوں نے جو بھی کرنا تھا اپنے دور میں وہ کر چکے. وہ اپنے دور سے آنے والے دور کے آدمی تھے, اس 21st century کی وہ بات کر رہے ہیں کہ اس دور کے آدمی تھے, اور وہ اپنے دور کے جنگی حالت میں تھے. ایک انگریز کہتا ہے کہ آج اسی 21st century میں یہ سینچری چینجنگ سینچری ہے, اس میں ہم نے تبدیلی لانی ہے. لیکن آپ اگر تبدیلی لانا چاہتے ہو سب سے پہلے اپنی سوچ میں اپنے آپ میں تبدیلی لاؤ, پھر آپ کو دوسرا بندہ دیکھے گا, وہ چینج ہوگا. پھر آپ کو تیسرا, پھر ایسے سوسائٹی, ایسے پھر ایک گاؤں, پھر ایک شہر, پھر ایک صوبہ, پھر ایک ملک, پھر
चेंज हुई है। अंग्रेज कहता है कि आज 21st सेंचुरी में एक बात जिंदा होता है तो पूरी दुनिया उसके हाथ में होती है। एक बार रहमतुल्लाह अलैह के हाथ में पूरी दुनिया होती है। हम आज भी मतलब फख्र महसूस करते हैं कि हम पाकिस्तानी हैं, लेकिन हम लोग कहते हैं कि पाकिस्तान क्यों बना, किस मकसद के लिए बना, और हम हर गलत काम पाकिस्तान में करते हैं। हम पाकिस्तान के पीछे बुरी बातें करते हैं। अमेरिका की बात करूं कि वहाँ पे आज़ादी तो है, लेकिन अमेरिका के खिलाफ किसी को भी, अमेरिका के खिलाफ जो भी आदमी बात करे अमेरिका का उसको गिरफ्तार किया जाता है। अमेरिका के खिलाफ उस कंट्री के, या ये हमारा हमसाया हिंदुस्तान, उसके अंदर भी उस कंट्री के खिलाफ कोई बात करे वो भी नहीं बचता। लेकिन हमारी कंट्री में हम कहते हैं मर चली पाकिस्तान में, हम हर एक बात पाकिस्तान के पीछे कहते हैं और फिर कहते हैं जबरदस्त चली पाकिस्तान में। एक आदमी है वो पाकिस्तान के पेशावर या इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे वो खड़ा है, वो च्युइंगम खाता है, उस गम को भी गिराता है, च्युइंगम को भी गिराता है, वो बिस्किट खाता है, उस बिस्किट के रैपर को गिराता है। लेकिन वही करता जब सऊदी अरेबिया या बैर मुल्कों में जाते हैं, वहाँ के एयरपोर्ट में खड़ा होता है तो मुसलमान खड़ा होता है और कुछ भी नहीं करता। मुसलमान सीधे लाइन में खड़े होते हैं और ना लाइन से आगे जाकर निकल जाते हैं, आगे जाता है। लेकिन हमारे यहाँ पे ये काम होता है। हमें चाहिए कि यकीन पैदा करें। एक बार रहमतुल्लाह फरमाते हैं यकीन पैदा करे गाफिल के मखलूक है गुमान क्यों है, कि गाफिल अपने अंदर की जो यकीन है अपने खुद ही बिल्ड करो, यकीन पैदा करो अपने आप में, जो अपने अंदर की जो यकीन है वो अपने आप में बिल्ड करो, पैदा करो उस यकीन को, फिर आप आगे का एक स्टेज लेंगे अपनी कामयाबी की तरफ। और लीडरशिप की अगर मैं बात करना चाहूँगा तो मैं कहना चाहूँगा जिस तरह मैंने पहले भी बात की कि निकाब और सुखत आवाज जापो एक लीडरशिप की क्वालिटीज है। लेकिन साथ साथ बताना चलूँ कि हम इंजीनियर्स डॉक्टर सब कुछ पैदा कर रहे हैं, लेकिन हम बेस्ट लीडर्स नहीं पैदा कर रहे। कायद-ए-आज़म जो टीपू सुल्तान के बाद हमारे लिए अल्लाह की तरफ से एक तोहफा था, उसके बाद हमने एक बेहतरीन लीडर नहीं पैदा किए। और अगर लीडर आते हैं तो क्रिकेट के मैदानों से हमारे पास लीडर्स आते हैं। हम लीडर्स को कहाँ से सीखते हैं? डेमोक्रेसी का क्या मतलब? गवर्नमेंट फॉर द पीपल बाय द पीपल। जो गवर्नमेंट होती है हुकूमत वो लोगों के लिए और लोगों की तरफ से, लेकिन हमारे नीचे सतह पर लोग अच्छे नहीं है, हमारे नीचे सतह पर लोगों को सही राइट्स नहीं मिल रहे, तालीम से नहीं मिल रही, वो उनके पास कोई डायरेक्शन नहीं है, कोई रास्ता नहीं है, और या वही वो पुराने नौकरी के पीछे लगे, वो सारे सलामत में पड़े, अंधेरे में पड़े। तो हमारे हुक्मरान खाक क्या ठीक होंगे, हमारे हुक्मरान खाक क्या पाकिस्तान की डेवलपमेंट के लिए काम करेंगे, हमारे हुक्मरान भी उसी तरह होंगे। जिस तरह हमारा मुआशरा है उसकी तरह हमारे हुक्मरान भी है, कोई चेंजेस नहीं है, बिल्कुल भी करप्शन है, सब कुछ हमारे मुल्क में है। तो पाकिस्तान की जो सक्सेस उसके लिए हम काम नहीं कर रहे। और जिस तरह के हमारे होस्ट ने बात की कि आप अपनी सक्सेस स्टोरी के बारे में बात करें, तो मैं अपनी सक्सेस स्टोरी के बारे में बताता चलूं कि जो मेरी जिंदगी का पहला रूल जो था कहते हैं कि बी थैंकफुल, शुक्र अदा करें। और मैं शुक्र अदा कर, जब मेरे पास कुछ नहीं था मैंने तब शुक्र अदा किया, आज मेरे पास बहुत कुछ है, आज भी मैं शुक्र अदा कर रहा हूँ, आगे जाकर मेरे पास जो कुछ भी होगा, अगर सब कुछ भी होगा तब भी मैं शुक्र गुजारूंगा अल्लाह से। I have to be thankful. I have to be thankful for my Allah. I have to be thankful for my merciful and Almighty Allah, who knows all about the inner truth in the human heart. I have to be thankful for Him. और दूसरी जो रूल थी मैंने जो अपनी जिंदगी में लाई, that I brought in my life, and that is sincerity. हम जो काम भी करें उसे दिल से करें, खलूस से करें, सच्चे दिल से करें, दिल से नहीं। देखिए हम दिल से काम शुरू करते हैं, मेहनत करते हैं, दिन रात स्ट्रगल करते हैं, वो करते हैं, और आगे जाकर जब हमारा आधा सक्सेस पूरी हो जाती है और हम दिल थक जाते हैं, हमारा हम थक जाते हैं, कहते हैं यार वो छड़ यार, हम छोड़ देते हैं उसको, दरमियान में ही हम उसे छोड़ देते हैं। तो जो भी काम आप कर रहे हैं सच्चे दिल से करें और उसको पूरा करें। सिंसेरिटी का मतलब क्या है? सिंसेरिटी के दो मतलब है, दो किस्म की है। पहला है जो भी आप काम कर रहे हो, जो भी आपकी कामयाबी है, जो भी आपका मिशन है उसे सही करो, और दूसरा है उसे मुकम्मल करो। सही कैसे करो कि उसमें कोई गलती ना हो, उसमें कोई मिस्टेक ना हो, नुकसान ना हो, दूसरे लोगों के लिए नुकसान ना हो, उसमें दूसरे लोगों के लिए फवायद हो, फायदे मिले दूसरे लोगों के लिए, और दूसरे मुकम्मल करे, आखिरी हद तक उसे पहुंच जाए। आपकी जिंदगी की सबसे बड़ी फेलियर कब होती है? आप कोई बता सकता है कि जिंदगी में इंसान सबसे ज्यादा फेल कब होता है? कोई बता सकता है?
कामयाबी तो मिल गई, फिर कैसे फेल हुआ? कामयाबी मिल गई, कामयाबी ऐसी चीज है जो कभी नहीं रुकेगी। वो कामयाब हुआ तो उसकी अपनी मेहनत वो बंद हो गई, उसकी जो मेहनत थी, उसकी जो लर्निंग थी, वो सब कुछ बंद हो गया। बस वो क्या, मैं तो कामयाब होगा, मुझे अपनी ड्रीम अपना मिशन करना। यही वो मौका होता है कि इंसान अपनी जिंदगी में सबसे ज्यादा ग्रेट करता है। तो लिहाजा मैं आखिर में, चूंकि टाइम बहुत ज्यादा कम है, लोग ज्यादा है, हमारे एक और साथी मौजूद है, वो भी अपना लेक्चर डिलीवर करेंगे। हम भी उसके लिए इंतजार कर रहे हैं कि वो किस तरह लेक्चर डिलीवर करेंगे, लेकिन मैं जानता हूँ कि वो मुझसे अच्छा करेंगे क्योंकि उनका एक्सपीरियंस मुझसे बहुत ज्यादा है, वो मुझसे उम्र में भी बहुत ज्यादा है। केपीके पूरे पाकिस्तान में केपीके जो पुलिस की जो थोड़ी कुछ महीने पहले वो एक प्रोग्राम हुआ कि सारी जो केपीके पुलिस थी वो बदल गई, आज के हिसाब से वो चेंज हो गई। तो मैं लिहाजा पंजाब पुलिस को ये कहना चाहता हूँ कि पेशावर की जो पुलिस है, आईजी है, जो बेहतरीन है, उनसे आप सीखिए। लेकिन केपीके पुलिस वालों को भी ये कहना चाहता हूँ कि आप लोग भी पंजाब के पुलिस से सीखिए। हम पेयर वर्क करेंगे। एक एग्जाम्पल दूं, मेरे ये 2 जूते, ये मेरे काम के, लेकिन एक जूता मैं हटा दूंगी, एक जूता किसी काम का नहीं है, कोई काम का नहीं है एक जूता। क्यों? ये जूते जो है हमें पेयर वर्क की एग्जाम्पल देते हैं कि हमें चाहिए कि हम सिर्फ मैं ना करके मैं ये हूँ, मैं वो हूँ, मैं बहुत बड़ा आदमी बनूंगा, मैं ये तो बहुत ही मिसाल है कि मैं हम अपने आप से पपिया बना रहे हैं, लेकिन नहीं, हमें चाहिए कि हम कहें, हम पेयर वर्क करें। एक जूते की कोई वैल्यू नहीं है। अगर एक जूता में 2 करोड़ रुपए पे भी लगना, उसकी कोई वैल्यू नहीं है। एक जूता, दूसरा जूता उसके साथ नहीं है। तो मेरा पैगाम था कि आप लोग, जैसे मैंने कहा कि brilliant people you are the finest to the finest people of our society। आप इकबाल रहमतुल्लाह अलैह को जिंदा करो, उनके कलाम को जिंदा करो, तो इंशाल्लाह दुनिया में ऐसी कोई पावर नहीं रहेगी कि फिर पाकिस्तान के खिलाफ नहीं हो जाए और पाकिस्तान को फिर नीचे हराए। हमें चाहिए कि हम अपनी कौम को लीड करें टेक्नोलॉजी के हवाले से। दुनिया तब्दील हो रही है, टेक्नोलॉजी का दौर आ रहा है, टेक्नोलॉजी बड़ी तेजी से आ रही है दुनिया में, लेकिन हम अपने आप में से कितने वो लोग हैं कि वो 2 इंच का मोबाइल होता है, उसको बिना देखे 200 वोल्ट 1 मिनट में टाइप कर सकते हैं, बहुत सारे लोगों को। लेकिन वो लोग हाथ उठाए, honestly वो लोग हाथ उठाए कि बिना देखे कंप्यूटर के स्क्रीन को, डिस्प्ले को बिना देखे कीबोर्ड पर एक हाथ से 200 वोल्ट 1 मिनट में ले सकते हैं। कितने लोग हैं? हाथ उठाए। कोई नहीं, 1-2-3 लोग हैं। हमारे पास टेक्नोलॉजी है, लेकिन हम उसका फायदा नहीं ले रहे, हम बल्कि उसके नुकसान हमें मिल रहे हैं। हम उसमें कार्टून देखते हैं, बच्चों को मूवी देखते हैं, हम उसमें फिर ड्रामा सॉन्ग सुनते हैं, इकबाल के वो क्या है गुलबारा, उन सब के हम सॉन्ग सुनते हैं। ये टेक्नोलॉजी हमें नुकसान की तरफ ले जा रही है, तो इसका प्रोडक्टिव बने, वरना आने वाली नस्लें जो हमारी है, हमारे जो फिर बच्चे होंगे, आने वाली नस्लें होंगी, वो गुलाम होंगी, वो सब भी गुलाम होगी और फिर वो हमें गाली देंगे हम अपने अबावदार को। किताबें अपनी या बाकी जब देखूँ उनको यूरोप में तो दिल हो जाए। जो मेरे अबावदार माँ बाप ने, जो मेरे दादा दादी ने वो किताबें लिखी थी, मैं उनको यूरोप में देखूँ तो मेरा दिल जो होता है वो जरा टुक हो जाता है। वो मालैना इल्लल बलागुल मुबीन। अस्सलामु अलैकुम। इन्होंने इकबाल का बहुत ज़्यादा जिक्र किया और थोड़ा बहुत इकबाल को मैंने भी कोशिश की है पढ़ाओ, तो उसमें से एक शेर जो कभी वो ख़ास समझ में नहीं आता था, उसको हालांकि हमारे एक जुनून बैंड ने कवर भी किया, आज मुझे उसका मतलब समझ में आ गया। जिगर से वही फिर पार कर जवानों को पीरों का उस्ताद। तो so much learning for me as well in this short session। मैंने 4 बातें अपने पास नोट की हैं, ये पेज अल्लाह के लिए मेरे पास है तो मैं इसको ख्याल रखूंगा। बी थैंकफुल, जो काम भी करें खुलूस से करें, इतनी इम्पोर्टेंट चीज़ है ये हमारे हर एज ग्रुप के लिए, और इस 10 साल के बच्चे ने उसको इस दौर में समझ लिया है, तो आई कैन एक्सपेक्ट कि ये बच्चा कहाँ जाएगा और इंशाल्लाह इसकी वजह से ये मुल्क कहाँ जाएगा। और
پھر میں اور کی بجائے ہم. دس از سو امپورٹنٹ. بڑے بڑے فلاسفرز جو ہے وہ اس کو ون ون کا نام دیتے ہیں, کولیبوریشن کا نام دیتے ہیں, سینرجی کا نام دیتے ہیں, لیکن اس کو اس بکری کی مثال سے اتنے سادہ الفاظ میں سمجھانا, دس واز ویری انسپائرنگ. تھینک یو. اور آخری بات, یوز ٹیکنالوجی فار پروڈکٹیوٹی. یہ بھی ایک بہت امپورٹنٹ لیسن ہے کہ واقعی صرف ایک گمراہی ہے جس سے ہم گزر رہے ہیں. تو with this, thank you so much Hamad. Once again, I would request President Youth Inside, Mr. Furqan Aziz, آپ پلیز ان کو ان کی شیلڈ دے دیں, اور پھر اس کے بعد آگے کی باتیں میں کرتا ہوں. Huge round of applause to you. This must not end. بہت شکریہ. زیادہ اچھا تھا. میں نے بہت زیادہ لرننگ کی. جو دوسرے موٹیویٹر اسپیکرس تھے ہمارے جو دوسرے بڑے تھے ان سے میں نے بہت کچھ سیکھا. ایتھکس کے بارے میں, ہمارے معاشرے کے بارے میں, ہماری کنٹری کیسے کامیاب ہوتی ہے, سب سے میں نے بہت کچھ سیکھا. تو میں بہت شکر گزار ہوں آپ لوگوں کا, آپ کی مینجمنٹ کا کہ آپ لوگوں نے مجھے بلایا اور بات کرنے کا. Stay blessed. It was really nice talk. Inshallah we'll be in contact. Allah Hafiz once again. Allah Hafiz. Take care.